अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नादरीन, तहफ़्फ़ुज़-ए-दीन मीडिया को देखने वाले मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, आज हम सल्तनत ओमान के मशहूर शहर सलाला में आए हुए हैं और माशाअल्लाह ये सलाला से थोड़ी दूर पर एक टूरिस्ट एरिया है। नाम क्या है जनाब? दरबात, वादी दरबात। वादी दरबात जो है, यहाँ पर लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं, कुदरत के नज़ारे देख रहे हैं और हमारे मेज़बान कलीम भाई परभनी वाले जो है माशाअल्लाह अच्छी अच्छी जगहों पर ले जा रहे हैं, जहाँ इंसान अल्लाह की कुदरत के मनाजिर को देखकर फ़ातबिरू या उलिल अब्सार इबरत हासिल कर सकता है। अल्लाह ताला ने ये जो झाड़, पहाड़, समंदर और ये सारी नज़ारे जो बताए हुए हैं, वो असल में इंसान को उन्ज़ुरू इला समरिही इज़ा असमरा व यनई, जैसे कुरान के अंदर कहा है कि फलों पे गौर करो और इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़, ज़मीन और आसमान पर यानी जो है गौर करो, गौर व फिक्र करो। तो इससे बहुत सारी चीज़ें हमें समझने को मिलती है। बहरहाल ये वादी ऐसी वादी है कि जो हमें कश्मीर की याद दिला रही है। श्रीनगर में डल झील पर भी मौका अल्लाह ने दिया और श्रीनगर में बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जहाँ पर जाने के मौके अल्लाह ताला ने दिए। तो हम ये महसूस करते हैं कि ये नज़ारे देखने के लिए आना भी चाहिए और मुल्क इंडिया से जो है मस्कत बहुत करीब है और मस्कत इस वक्त हमारा क़याम जो है हमारे साहिबजादे हाफिज़ सईद उर रहमान फ़ारूक़ी के घर पर है और वहाँ से फिर यहाँ सलाला हम आए हुए हैं 12 घंटे बस का सफ़र करके। अब अंदाज़ा लगाइए कि 12 घंटे बस का सफ़र करना वसूल हुआ या नहीं। अगर कोई पूछे तो माशाअल्लाह हम ये समझेंगे कि वो वसूल हो गया पूरे तरीक़े से। इसलिए कि सलाला जो है दो तरीक़े से, एक तो हमने वो कैसेटें बनाई है, वीडियो बनाया है कि अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के यहाँ पर मज़ारात हैं, नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम और सालेह अलैहिस्सलाम की हुटनी की जगह। इसी तरीक़े से एक बहुत सहाबी के पास वो वहाँ सब जगह की आप उसमें देखेंगे और उसकी तफसीलात आपको मालूम होते रहेगी। लेकिन इसी के साथ साथ सबसे अहम चीज़ यह है कि यहाँ इस कश्ती के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि सलाला एक ऐसी जगह है जहाँ पर पूरी दुनिया का एक बहुत बड़ा जादूगर सामरी जो है यहाँ से यानी जो है मशहूर हुआ है। मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना है और हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में जिस तरीक़े से एक आजमाइश का मौका आया, फ़िरौन ने कहा कि जो है रस्सियाँ डाल दी गई हैं, वो सारे सांप बन गए हैं और उनको खौफ और दहशत के माहौल में वाल्क़ी असाक। फिर हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म हुआ वाल्क़ी असाक फलम्मा रहा तहतज़्ज़ु कअन्नहा जान, और ये जो है जैसे ही उन्होंने अपनी हाथ की असा को डाल दिया तो वो बहुत बड़ा अज़दा बन गया सांप और सारे सांपों को उसने निगल लिया। वो मशहूर वाक़या आप कुरान पाक के अंदर देखेंगे। मूसा नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में कैसा जादू चलता था, जादूगरों की बस्तियां हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि ओमान के एरिए में हर जगह जाने के बाद इसके बहुत सारे आसार नज़र आते हैं, असरज़दा लोग नज़र आते हैं और शहर का बहुत ज़्यादा यानी शदीद असर यहाँ पर देखने को मिला है। हाज़ा सहरुन शदीद। और शहर के बारे में मैंने अपनी किताब तिब्ब रूहानी और तासीर कुरानी में लिखा है कि कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने 7 आयात शहर लिखी हैं, दी है पढ़ने वालों के लिए, इबरत वालों के लिए। और जिन्नात से मुताल्लिक़ सूरह जिन मौजूद है और वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस, तो जिन्नात को लफ्ज़ को पहले इस्तेमाल किया। इसी तरीके से मिनल जिन्नति वन नास,
جنات کو پہلے تذکرہ کیا اور بعد میں انس کو، تو سحر بالانس بھی ہوتا ہے، سحر بالجن بھی ہوتا ہے۔ تو جنات کے سلسلے میں آپ بہت ساری باتیں مانیں گے، سمجھیں گے، لیکن یہاں پر دیکھیے کہ میں یہ بتا دوں کہ اس علاقے میں آنے کے بعد یہ محسوس ہوا، حالانکہ یہاں پر حکومتی سطح پر یہ ممنوع ہے، اور کچھ سرٹیفکیٹ یافتہ منظور شدہ وزارت الاوقاف سے کچھ شیوخ اور مشائخ جو ہے یہاں پر یہ عملیات قرآنی جھاڑ پھونک کرتے ہیں، اور اس کی اجازت بھی ہے، باقاعدہ سینٹر ہیں یہاں پر۔ کئی شیوخ سے میری ملاقات ہوئی، بہت متاثر ہوئے، میری کتاب انہوں نے اردو، ہندی، گجراتی میں ان کی وجہ سے اردو بھی بعض پڑھنے والے بلوچی ملے اور انگریزی پڑھنے والے مشائخ ملے، اور انہوں نے بہت متاثر ہوئے۔ اور الحمدللہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب آپ سامری جادوگر کا تذکرہ قرآن میں پڑھیں گے تو اس کا مختصر اشارہ یہ ہے کہ اس نے جو ہے ایک فرشتے کے گھوڑے کی ٹاپوں کے نیچے سے، جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے ٹاپوں کی نیچے کی زمین لے کر ایک بچڑا بنا رہا تھا، اور بچڑے کے اندر ڈال دیا تو وہ بولتا تھا۔ تو اس کا قرآن میں بہت بڑا تذکرہ موجود ہے۔ یہ موقع نہیں ہے کہ جس میں ہم قرآن حدیث کی بہت ساری باتیں کریں، انجوائے کرتے ہوئے ہم ایک دین کا پیغام بھی پہنچا رہے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جادوگر نے کیسے یعنی ایجاد کیا کہ آپ کو وہ بچڑا بول رہا ہے، اور سارے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، اسی کو معبود بنانے کے لیے وہ دعوت چلا رہا ہے۔ پھر حضرت موسیٰ نبینا علیہ السلام نے یہ جب دیکھا منظر، تو اپنے بھائی ہارون نبینا علیہ السلام کو ڈانٹ پلائی، تنبیہ کی۔ پھر اس کے بعد میں اثر نو محنت کیے اور یہ جادو کے ماحول کو ختم کیا انہوں نے۔ تو بہرحال سچی بات یہ ہے کہ جادو کا تذکرہ قرآن پاک کے اندر ہے، اور جادو سے انکار کرنا گویا آیات سحر کا انکار کرنا ہے، جنات کا انکار کرنا ہے، گویا جنات کے آیتوں کا انکار کرنا ہے، سورہ جن کا انکار کرنا ہے۔ اس لیے اعتدال سے چلیے۔ ہمارا بولنا یہ ہے کہ اس فن میں اللہ تعالیٰ نے 50 سالہ میرا تجربہ دیا ہے۔ آپ نے میری مختلف ویڈیو بھی دیکھی ہوں گی، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اعتدال ہونا، قرآن و حدیث کی روشنی میں ہونا، حدود شریعہ میں ہونا، رقیہ شریعہ کے نام سے جو کام ہو رہا ہے اس میں بھی بعض لوگ جو ہے بہت بڑی بڑی غلطیاں کر رہے ہیں۔ بھائی رقیہ شریعہ میرے نزدیک ایسا ہے جیسا کہ کلیم بھائی، جیسے اپنے پاس انڈیا میں ہر مرض کی دوا ہے زندہ تلسمات، تو رقیہ شریعہ سے ہر چیز، ہر اثرات ختم نہیں ہوتے، بعض وقت تو بھڑک جاتے ہیں، بعض وقت بگڑ جاتے ہیں۔ تو اس لیے کوئی ماہر فن جو ہے، فن عملیات کا ماہر اگر کوئی ہے تو اس سے پوچھ کر، سمجھ کر، مشورہ لے کے ہی اس کام کو کرنا چاہیے۔ روحانی اثرات میں سب سے اہم چیز یہی ہے کہ آپ کو، جیسے آپ جسمانی مرض میں اتنے ہوشیار ہیں، قابل ہیں کہ جسمانی مرض میں آپ ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، آئی اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، اسی طریقے سے آپ جو ہے اسکن اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، اور دین کا معاملہ آیا تو بہت بھولے بن جاتے ہیں۔ کوئی بھی بابا آئے ان کو چھوچھا کر دے، کوئی بھی مولانا آئے، نقلی پیر آئے، تو یہ سب سے بچنا چاہیے۔ اور اس سے بچانے کے واسطے ہی ہم نے یہ محنت کی ہے اتنے سالوں میں۔ ہم نے کتاب لکھ کر، کتاب کے ذریعے سے اصلاح امت کا کام کیا۔ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں تو ان کے ذریعے سے بھی ان کے ایمان و عقائد کی حفاظت ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ گویا ہم سحر، جادو اور سفلی اور غلط سے بہت ہمیں نفرت ہے، الرجی ہے، اس کی مذمت کرتے ہیں، نقلی باباؤں کو اور جعلی پیروں کو بے نقاب کرتے ہیں۔ ہمارا زندگی کا ایک مشن ہے، ایک پروگرام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں بہت کامیابی دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بے شمار لوگوں کو، 99% لوگوں کو شفا دی ہے۔ بڑے بڑے اکابر، بزرگان دین، مفتیان اکرام کے علاج کے موقع ملے، بڑی شخصیات کے ملے، سماجی اور سیاسی قائدین کے خدمات کے موقع ملے۔ لمبی تفصیل ہے، بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو کام لیا، بیرون ممالک میں ساؤتھ افریقہ، جارڈن اور تنزانیہ، ادیس ابابا اور بے شمار ملکوں کے اندر یہ کام جو ہے جو چلتے ہیں، تو اس میں جو اللہ تعالیٰ کام لے لیتا ہے اور بہت ساروں کو شفا ملتی ہے۔ یہاں پر بھی بہت ساروں کو شفا ملی ہے سمجھیے، اور تقریباً ہم آخر میں یہ اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو ایسے موذی
असरात के अंदर मुब्तला ना फरमाएँ और तमाम उम्मत मुस्लिमा को सहर और जिन्नात के शर से और उनकी असरात से पूरी उम्मत मुस्लिमा की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाएँ। सही आमिलीन की कदर करने की तौफीक अता फरमाएँ। जो अल्लाह के लिए बैठते हैं अल्लाह का नाम लेके शिफा हो जाती है। अल्लाह के कलाम में शिफा है, कुरान पाक के अंदर शिफा है। कुरान पाक के अंदर 5 आयतें शिफा की मौजूद हैं। वयशफी सुदूर कौमी मोमिनीन फ़ी शिफाउल लिन्नास व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफा। तो आप महसूस कीजिए, कुरान से ताल्लुक़ जोड़िए। कुरान एक हिदायत की किताब भी है, एक नुस्ख़ा कीमिया भी है, और कुरान जो है शिफा का ज़रिया भी है, नुस्ख़ा शिफा भी है। जो जिस तरीक़े से उसके करीब आएगा और इबरत की बातों के लिए उन्ज़ुरू इला समरिही इज़ा अस्मरा व यनई और इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द। और आप कुरान के अंदर देखिए कि आप अगर चाँद तक के जाना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें कुरान में हैं। वसख़्ख़र लकुमुश शम्स वल क़मर दाइबैन। बहरहाल ये एक बहुत मुफीद मौका था, इसमें हमने ये मौके का फ़ायदा उठाया, एक मैसेज दिया सामईन। चंद अशआर भी सुन लीजिए माशाअल्लाह नात के। है चमन मदीने में, है चमन मदीने में, सबको देखो है मगन मदीने में, सबको देखो है मगन मदीने में। रात दिन है ख़ियाल तैबा का, रात दिन है रात दिन है ख़ियाल तैबा का। यहाँ है तो मदीने में, तन यहाँ है तो मदीने में, खाके तैबा का दो कफन मुझको। करीम भाई क्या शायर तैबा में खाके तैबा का कफन दो, आरज़ू खाके तैबा खाके तैबा का दो कफन मुझको कर दो दफन मदीने में, मुझको कर दो दफन मदीने में। है चमन मदीने में, है चमन मदीने में। माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत आपके साथ ये सफ़र बहुत मुबारक रहा माशाअल्लाह। GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। रीनोट वेलनेस नोवा दाद, खाद, खुजली, फंगल इन्फेक्शन और उसके अलावा बड़ी बड़ी बीमारियों का भरोसामंद इलाज। रीनोट इस नोवा एक लाजवाब दवा। तफसीलात के लिए अभी कॉल करें।